दोस्तों, जब एक जल्लाद एक हाफिज कुरान की गर्दन उड़ाने लगा तो अचानक एक ऐसा करिश्मा हुआ कि तमाम गैर मुस्लिम कांप उठे। दोस्तों, वो आखिर हाफिज कुरान को किस वजह से कत्ल किया जा रहा था और जल्लाद हाफिज कुरान को क्यों कत्ल ना कर सका, ये पूरा वाक़या जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि हमारी आज के इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल तहसील इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, ये वाक़या कुछ इस तरह से है कि तकरीबन 90 साल पहले राजस्थान के एक गाँव में एक मुस्लिम घराने में एक बच्चा पैदा हुआ था जिसका नाम अहमद रखा गया। ये बच्चा शक्ल सूरत में किसी शहजादे से कम न था। माँ बाप ने उसकी पैदाइश पर यह फैसला कर लिया कि अहमद को कुरान मजीद का हाफिज बनाया जाएगा। बचपन के दिन गुजरने लगे। जब अहमद ज़रा समझदार हुआ तो माँ बाप ने उसे इस्लामी तालीमात के जानिब बढ़ाना शुरू कर दिया और बचपन से ही उसे दीन इस्लाम से लगाव हो चुका था। वो पाबंदी से नमाज़ें अदा करता, कुरान करीम हिफ्ज़ करने के लिए करीब के मदरसे में जाता। माँ बाप का फर्मा बरदार अहमद देखते ही देखते हाफिज़ कुरान बन गया। 10 साल अहमद ने जब कुरान मजीद हिफ्ज़ किया तो उसके वालिदैन इंतहाई खुश थे, मगर आसपास के इलाके में जो गैर मुस्लिम थे वह अहमद को नापसंद करते थे। तो अहमद को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा था। जबकि अहमद हाफिज़ कुरान भी बन चुका था। उसके तिलावत के चर्चे पूरे राजस्थान में फैलने लगे थे। दूर दराज से कारी और मुफ्ती हजरात अहमद के घर आते ताकि वो अहमद से उसकी लतीफ़ आवाज़ में कुरान मजीद की तिलावत सुन सकें। मेरे दोस्तों, यहाँ सबसे अहम बात तो ये थी कि चंद गैर मुस्लिम घराने भी अहमद की खूबसूरत आवाज़ से मुतासिर हुए और उन्होंने दीन इस्लाम का मुताला शुरू कर दिया। और देखते ही देखते इलाके के तमाम गैर मुस्लिम पंडित अहमद और उसके वालिदैन के ख़िलाफ़ हो गए। उनके खिलाफ साजिशों का जाल बिछाया जाने लगा। एक दिन अहमद नमाज से फारिग होकर वापस घर जा रहा था कि अचानक चंद लोगों ने उसे घेर लिया और उस पर इल्ज़ाम लगाया कि उसने गांव के सरदार के घर चोरी की है। इल्ज़ाम तराशी करते हुए ये गैर मुस्लिम उसे मारने पीटने लगे और पूरे गांव में ये बात फैला दी गई कि अहमद, जो कि एक सच्चा मुसलमान है, वो एक चोर भी है। इस मकसद के लिए गांव के सरदार राजगोपाल को भी साथ मिला लिया गया। उसने पूरे गांव के साथ अहमद को सज़ा देने का फ़ैसला किया और मुकर्ररा दिन अहमद को पंडाल में लाया गया, जो चीख चीख कर पुकार रहा था, कह रहा था कि उसने चोरी नहीं की है। मगर वहाँ के गैर मुस्लिम नफ़रत की आग में जल रहे थे। वो ये भूल चुके थे कि एक मासूम हाफिज़ कुरान पर इल्ज़ाम लगाना कितना बड़ा गुनाह है जिस पर अल्लाह का कहर भी नाजिल हो सकता है। अहमद एक तरफ अपनी ही बेगुनाही का ऐलान कर रहा था, दूसरी तरफ कुरान मजीद की तिलावत करते हुए अपने रब्बे अजीम से मदद भी मांग रहा था। इसी दौरान एक गैर मुस्लिम पंडित ने कहा, देखो भाई, इस मुसलमान लड़के ने गांव के सरदार के घर चोरी की है। ये कोई मामूली बात नहीं, इसलिए इस मुसलमान लड़के को सज़ाए मौत होनी चाहिए। सरदार, जो कि उन गैर मुस्लिमों के उस मंसूबे पर शामिल था, वो भी झट से बोल पड़ा, आओ इस मनहूस लड़के को फ़ौरन कत्ल कर दें, इससे पहले कि ये पूरे गाँव को लूट ले। यह सुनते ही जल्लाद को बुला लिया गया और बेकसूर अहमद की गर्दन उड़ाने का फ़ैसला सुना दिया गया। दोस्तों, अहमद ने यह सूरत हाल देखी तो उसने पंडितों, गांव के सरदार और तमाम लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि मेरा अल्लाह जानता है कि मैंने चोरी नहीं की। मैं तो हर वक्त कलाम इलाही की तिलावत में मशगूल रहता हूँ और मेरा दीन सच्चा दीन है। दीन इस्लाम मुझे ये सिखाता है कि चोरी करना इंतहाई बुरा अमल है, इसलिए मुझे जो भी बेगुनाह कत्ल करेगा उस पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा। उसकी ये बात सुनकर सरदार ने जल्लाद को तलवार से अहमद की गर्दन उड़ाने का हुक्म दिया। जल्लाद इस नीयत से आगे बढ़ा कि वो अहमद की गर्दन काट कर अलग कर देगा, मगर उसके कदमों ने साथ नहीं दिया। अचानक जल्लाद ज़मीन पर औंधे मुंह गिर पड़ा और तड़पने लगा। तमाम गैर मुस्लिम ये देखकर कांपने लगे। जब जल्लाद को करीब जाकर देखा गया तो मालूम हुआ कि उसके दिल की धड़कनें बंद हो चुकी हैं, यानी कि वो मर चुका था। इस पर अहमद ने अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए पूरे गांव से कहा, देखो मेरा रब ही सच्चा है
اور دین اسلام ہی سچا دین ہے۔ تم بھی معافی مانگ کر اسلام قبول کر لو۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آج یہ بات مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید اللہ تبارک و تعالیٰ کی سچی کتاب ہے، جو خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس کی ہر صورت، ہر آیت کرشمہ ہے۔ اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اٹھایا ہے۔ دوستو، یاد رکھیے، 10 سال کا بچہ جسے اپنی مادری زبان میں چند الفاظ یاد کرنا مشکل ہوتا ہے، وہ بچہ اجنبی زبان یعنی عربی کی ایک اتنی بڑی کتاب کس طرح یاد کر کے فر سنا دیتا ہے۔ اس طرح اگر کسی مجلس میں یا نماز تراویح میں کسی قاری عالم یا حافظ قرآن کی کسی بھی پارے کی کوئی آیت بھول جائے یا چھوٹ جائے تو وہ فوراً حافظ بچہ بول اٹھتا ہے۔ اس کے بتانے کی وجہ سے ہی قاری آگے چل سکتا ہے۔ یہ بھی اس کلام پاک کا ایک کرشمہ ہے۔ اسی طرح دنیا کی کوئی کتاب اگر انسان ایک بار پڑھ لے تو دوسری دفعہ پڑھنے کو اس کا جی نہیں چاہتا، لیکن قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ سچی کتاب ہے جس کے پڑھنے سے ہر بار نیا سرور اور نیا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور دل کو سکون ملتا ہے۔ اس کلام کا ایک کرشمہ یہ بھی ہے کہ جب تک یہ کلام پاک اس دنیا میں موجود ہے، اس وقت تک قیامت نہیں آ سکتی، اور قیامت کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید پڑھنے والوں کو اور پڑھانے والوں کو اٹھا لے گا اور قرآن پاک کے ہر حرف کو اٹھا لے گا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اسرافیل علیہ السلام کو ارشاد فرمائے گا، اے اسرافیل، اس دنیا میں میرا کلام یعنی قرآن پاک نہیں رہا، اس کے پڑھنے والے بھی نہیں رہے، پڑھانے والے بھی نہیں رہے، اب تو سور پھونک دے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے اور قیامت برپا ہو جائے گی۔ جو لوگ اس قرآن پاک سے جڑے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں پستیوں سے اٹھایا اور بلندیوں پر لے گیا، اور جو لوگ اس قرآن پاک سے کٹ گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بلندیوں سے پستیوں میں پھینک دیا۔ بے شک دوستو، آج ہم پہ جو زوال ہے، ہم جن مصیبتوں میں پھنسے ہیں، آج جتنے بھی مسلمان کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، غیر مسلم کے مغلوب ہو کر رہ رہے ہیں، ان کے غلام بن کر رہ رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے ہماری دین سے دوری۔ ہم نے دین سے دوری اختیار کی تو آج ہمارا یہ حال ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری یہ دنیاوی زندگی بدل جائے، ہماری آخرت سنور جائے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں، اسی کے مطابق زندگی گزاریں۔ دوستو، قرآن پاک کی تلاوت تو کرتے ہیں بہت سے لوگ، لیکن اس کا اصل مقصد تب پورا ہوتا ہے جب ہم قرآن پاک کو با ترجمہ پڑھیں، اس کے مفہوم کو سمجھیں، اس میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیغام دیا ہے اس کو سمجھیں، پھر ہی تلاوت کا اصل مقصد پورا ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ قرآن پاک کو با ترجمہ پڑھیں اور باقاعدگی کے ساتھ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں۔ اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک کی تعلیم دیں تاکہ وہ بھی دین اسلام سے قریب رہیں، جڑے رہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں صرف عنایت کیا ہے، ہمیں امت محمدیہ میں پیدا کیا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مقاصد دے کر اس دنیا میں بھیجا ہے، ہم ان مقاصد کو پورا کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے، اسے صحیح معنوں میں سمجھنے اور 5 وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔